हाँ तो दोस्तों, एक साथ दो फायर हुए हैं और दो फायर अपने निशाने पे जाके लगे हैं। एक फायर हुआ है मलकू की तरफ से। इसने तीसरा वर्जन बना लिया है नगदा कोका का और इमरान खान पे फिदा होने के शायराना पैमाने उसने सामने रख दिए हैं। उसका तीर ठीक निशाने पे लगा है। अंदाज मलकों का है, आवाज़ मलकों की है, लेकिन शायरी सयाल साहब की है। और ये अकीदत ही है मलकों की जिसने उसको आज इस हाल तक पहुंचा दिया है कि वो बहुत ज़्यादा सुना जा रहा है। ये अकीदत के इजहार का तीसरा वर्जन है, गोया तीसरा फायर है। और ये फायर ऐसा निशाने पे लगा है कि लोग दिल मिला उठे हैं कि सारी तख्लीकात इन्हीं की तरफ से क्यों हो रही है, यानी पीटीआई की तरफ से। और दूसरा जो बड़ा फायर है वो इमरान खान ने निशाना लेकर कलम से फायर किया है। उनके अल्फाज ने हलचल मचा दी है और तिलमिलाए हुए लोग जब द इकोनॉमिस्ट से ये सवाल कर रहे हैं कि ये घोस्ट राइटर कौन है और कैसे आपके यहाँ ये मजमून शाया हुआ, तो इकोनॉमिस्ट उसे एक बार और बूस्ट कर रहा है, यानी उस मजमून को हाईलाइट कर रहा है और उसे दोबारा शाया कर रहा है। इसे लोग दुनिया भर में देख रहे हैं। अब इसका सिंधी और सराइकी पंजाबी में भी तर्जुमा हो चुका है और बहुत से लोग जो बेचारे इसकी बास गश्त को सुन रहे हैं लेकिन समझ नहीं सकते हैं, जो लोग पढ़ चुके हैं वो उसे अपने अंदाज में अपने तरीक़ाकार के मुताबिक समझा रहे हैं। मुझे किसी ने बताया कि उसने जिस रक्शे में सफ़र किया तो रक्शे वाले ने उससे पूछा कि सुना है इमरान खान ने कुछ अंग्रेज़ी अखबार को लिख के दिया है, हमें बताइए कि उसमें क्या है। तो उस मुसाफिर ने उस रक्शा ड्राइवर को ये बताया कि उसमें क्या कुछ था। लोग इसमें बहुत दिलचस्पी ले रहे हैं। हर वो शख्स जो किसी दुकान पे खड़े होकर इस मौजू पे बात कर रहा होता है वहाँ हुजूम लग जाता है कि इमरान खान ने कुछ अंग्रेज़ी में लिख मारा है और सब कुछ बता दिया है। लंदन के एक अखबार में, एक मैगज़ीन में वो सब कुछ शाया हो चुका है और शायद कोई अच्छे दिन आ जाए हमारे, शायद वो रिहा हो जाए। रिहा तो उसे करेंगे ही नहीं, क्योंकि उसको रिहा करना या इलेक्शन लड़ना एक ही बात हो गई। इलेक्शन के इल्तवा की ख़बरें हैं और ये लोग हैं जो इलेक्शन से डरते हैं। वही बात है कि गरीब की पर्ची से, गरीब आवाम की पर्ची से डरते हैं, आवाम के फ़ैसले से डरते हैं। ये अगर इलेक्शन करा देंगे तो फिर वही इमरान खान होगा, क्योंकि एक तरह से यही सबात सामने आ गई है कि इमरान खान को जेल में बंद कर दिया गया है, लेकिन कलम, कलमकार, शायर, अदीब, गुलकार ये सारे वो जंग लड़ रहे हैं जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। क्योंकि तहरीक इंसाफ के इस कलमी और शायराना सफ़र में जो तरीक़ाकार इस्तेमाल किया गया है वो इंतहाई जदीद है कि टेक्निकल अंदाज को अख्तियार करके तहरीक इंसाफ के नौजवानों ने जो वर्चुअल जलसा किया था, अब ये 2024 में है और 2025 की तैयारी कर रहे हैं। अब जो मुखालफिन हैं वो कब है, कब के हैं और कब का सोच रहे हैं, उनकी जहनीत कैसी है, उनकी सोच कैसी है सन 62 की। वो भुट्टो के दौर की भी बात नहीं करते, वो उस दौर के बारे में भी नहीं सोच सकते, ना वो टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकते हैं। वो बहुत पीछे हैं, बहुत पीछे हैं। वो अभी तक सिरी पाए निहारी में फंसे हुए हैं और अभी तक सोच रहे हैं कि शायद हमें खुद कुछ लिखना पढ़ना आता, या हम वो असल में उनकी सोच ये थी कि पैसा होना चाहिए और किसी भी लिखने वाले को, किसी भी पढ़ने वाले को ख़रीद लो, पढ़ने वाला पढ़कर सुना देगा, लिखने वाला लिख लेगा। लेकिन जो खुद किसी को आता हो, जब किसी शख्सियत को पढ़ना, लिखना, समझना, सोचना खुद आता है, तो फिर यही वक्त आ जाता है जो इस वक्त हावी है कि एक शख्स ने सबको नचा के रख दिया है, उसको बना के एक शख्सियत और उसको बूस्ट कर दिया है, उसको और बुलंदी अता कर दी है कि पाबंद सलासल करके उसे एक वक्त का, एक टाइम का पाबंद कर दिया है। गोया कि वो शख्स अब अपने वक्त को इस तरह इस्तेमाल कर रहा है जेल में कि अपना दफ्तर खोल के बैठा है, सोचता है और अपने एक लम्हे को भी वो बर्बाद नहीं कर रहा है। इसी तरह वो चाहता है
کہ عوام کا بھی نہ وقت برباد ہو، نہ زندگی برباد ہو، نہ پیسہ برباد ہو، نہ محنت برباد ہو، ہر اٹھایا ہوا قدم عوام کے فائدے میں ہو۔ اور اس طرف جو آ گئے ہیں یہ جدید ٹیکنالوجی کا سہارا لے کر تحریک انصاف کے نوجوان، تو کامیابی انہی کو ملتی ہے جو وقت کے ساتھی بنتے ہیں، جو وقت کا ہاتھ پکڑ کر آگے کی طرف چلتے ہیں۔ وقت انہیں خوش آمدید کہتا ہے۔ اب آپ پرانے طریقے تلاش کیجئے۔ کیا ہو رہا ہے؟ 9 مئی کے واقعے کو دوبارہ کھولا جا رہا ہے، اس کی ویڈیوز دوبارہ دکھائی جا رہی ہیں، اس کے کرداروں کو ڈھونڈا جا رہا ہے جیسے کھو گئے تھے۔ اب کردار ڈھونڈ رہے ہیں یہ، اب اس کے سہولت کار، اس کا ماسٹر مائنڈ تلاش کر رہے ہیں 9 مئی کا۔ اور اتنے عرصے سے ان عورتوں کو اور نوجوانوں کو، بوڑھوں کو جیل میں بند کر کے رکھا ہوا ہے، اور جب وہ جیل میں رکھ دیا ہے بند کر کے اتنے عرصے سے، تو اب کون سے کردار ڈھونڈے جا رہے ہیں؟ لوگوں کی یادداشت اتنی کمزور نہیں ہے، یادداشت آپ لوگوں کی کمزور ہے بلکہ خراب ہے۔ یادداشت تو خراب ہے ہی، دماغ بھی خراب ہے، کیونکہ دماغ صحیح کام نہیں کرتا ہے۔ دنیا ٹیکنالوجی میں کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی ہے، اور آپ لوگ ابھی بہت پیچھے ہیں۔ آپ عوام کا کیا کریں گے؟ آپ صرف اپنا سوچ رہے ہیں کہ الیکشن کے نام پر، سلیکشن کے نام پر، ڈیلنگ کے نام پر عوام کو کس طرح لوٹا جائے، کس طرح مزید پیسے بنا کے یہاں سے رفو چکر ہوا جائے۔ آپ یہی سب سوچتے رہیے۔ ادھر پی ٹی آئی کے نوجوان قلم کا بھی سہارا لے رہے ہیں اور جدید ٹیکنالوجی کا بھی۔ آپ کھوجتے رہیے کہ کاغذ پہ لکھا ہوا وہ مضمون عمران خان کے نام سے جو چھپا ہے وہ کیسے گیا، کہاں سے گیا، کس وقت لکھا، کس کے حوالے کیا۔ اب تو اے آئی کا استعمال کر کے، اے آئی کی ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے وہی مضمون عمران خان کی آواز میں بھی دستیاب ہے۔ آپ مقابلہ کر سکتے ہیں اس جدید ٹیکنالوجی کا۔ یہ نوجوان ہے پاکستان کے جو اس ٹیکنالوجی کے پیچھے لگ گئے ہیں، اور یہی نوجوان ہے ملبو جو گا رہا ہے، ناچ رہا ہے، اور اس کے سننے والے جو ہیں، اس کے جو ملینز میں فالوورز ہونے والے ہیں، وہ سب عمران خان پہ جان دینے والے ہیں۔ اور یہ جو دا اکنامکس 1972 کے بعد اتنا آگے آ گیا ہے، لوگوں کو نظر آنے لگا ہے، ایک طرح سے زندہ ہو گیا ہے یا اس کو نئی زندگی ملی ہے، تو یہ سب بھی جدید ٹیکنالوجی کا اور نوجوانوں کا کارنامہ ہے۔ جو پاکستان کے نوجوان ہیں، کہاں کہاں سے بند باندھو گے، کہاں کہاں سے روکنے ٹوکنے کا طریقہ تلاش کرو گے، کہاں کہاں سے تل ملاؤ گے، اور کس کس پر الزام لگاؤ گے، کس کس کو کہو گے گھوسٹ رائٹر، کس کس کو کہو گے گھوسٹ لیڈر، کس کس کو کہو گے گھوسٹ ٹیکنالوجی۔ ایک دن یا ایک رات چند گھنٹوں کے لیے جب بند کرتے ہو نا یوٹیوب چینلز، تو پھر کبھی نکل کے سروے کرو تو پتہ چلے گا کس کس کا کیا کیا نقصان ہو گیا۔ لوگ کتنی نفرت کرنے لگے ہیں جب کسی کے کاروبار پہ، جب کسی خاتون کے گھر سے کیے ہوئے کاروبار پہ جو صرف 2-4 گھنٹوں کے لیے کرتی ہے اثر پڑتا ہے، تو کس طرح نفرت کے ساتھ اس کی زبان شعلے اگلتی ہے، کیونکہ اس کے کاروبار پہ، اس کی زندگی پہ، اس کی آل اولاد پہ اثر پڑتا ہے۔ سوچئے، ضرور سوچئے، ورنہ اسی طرح پیچھے رہ جائیں گے جس طرح پاکستان کے یہ پرانے سیاستدان پرانے طریقہ کار کو پکڑے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ابھی تک ادھر ادھر بغلے جھانک رہے ہیں کہ کس طرح اس شخص کو قابو میں کرے۔ یہ تو جیل میں جا کے بھی دا اکنامکس تک پہنچ گیا ہے، لندن کا جریدہ ہے یہ، ادھر ادھر کا نہیں ہے، کسی ان کے گلی کوچے کا۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، تاکہ میرا اور آپ کا ایک تعلق بنا رہے۔ دیکھتے ہیں آگے چل کے اب کون کس طرف سے کون سا فائر کرتا ہے، اور یہ فائر جا کے کس پہ لگتا ہے، اور اس کا انجام کیا ہوتا ہے۔ پیوستہ رہ شجر سے، امیدیں بہار رکھ۔